अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि मलकुल मौत रूह कैसे निकालते हैं, क्योंकि हमारे अंदर रूह है मेरे अजीज। इस रूह को जब मलकुल मौत निकालेंगे तो वो कैसे निकालेंगे ये हर मुसलमान को पता होना चाहिए। तो आइए प्ले करते हैं वीडियो को, जानकारी पूरी लेकर के जाना अगर वीडियो को आपने प्ले किया है तो। चलिए वीडियो आपकी स्क्रीन पर। एक गुजारिश छोटी सी वीडियो दिखाने से पहले, अगर पहली बार आए हो हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लेना, और फेसबुक पर देख रहे हो तो फॉलो कर लीजिए, क्योंकि हमेशा आपके लिए अच्छे से अच्छे पैगाम लाते हैं। चलिए जानते हैं कि मलकुल मौत इंसान के शरीर में से रूह कैसे निकालते हैं, उस वक्त इंसान को कैसा फील होता है। आइए शुरू करते हैं। मौत का दिन सबसे सख्त दिन है, सबसे सख्त दिन है। अल्लाह। मौत किस तरह से आती है पता है? फरमाया गया जैसे रेशम के कपड़े को कांटों की झाड़ी पर डाल दो और कपड़ा खींचो, कपड़े के तार तार निकलते जाएंगे। फरमाया गया मलकुल मौत रूह निकालने के लिए जब आते हैं तो इसी तरह से रूह निकालते रहते हैं। उंगलियों से, पैरों की, हाथों की उंगलियों से, नाखूनों से रूह निकलती निकलती आती है। अल्लाह। एक एक जोड़ से रूह निकलती है, यहां तक कि नाक तक उसको खींच करके लाया जाता है। या अल्लाह। और कुरान में अल्लाह फरमाता है तुम अगर देखोगे कि रूह कैसी निकाली जा रही है, यदरिबून वुजूहहुम व अदबारहुम, फरिश्ते आते हैं पीठ पर पीछे मारते हैं, जोर जोर से मारते हैं और पेशानियों पर मारते हैं और ये कहते हैं ए निकल जा रूह। अल्लाह फरमाता है तुम अगर देखोगे कि फरिश्ते किस तरह रूह निकालते हैं तो कांप कर रह जाओगे। मार मार करके रूह को निकाला जाता है। और ये छोटा सा वक्त नहीं है, इधर झटका लगा इधर मौत हो गई, लंबा प्रोसेस है। उससे जो गुजरता है वही बता सकता है जी। बाज लोगों को ऐसा लगता है जहर खा लिया अभी मौत हो गई, सुसाइड कर लिया अभी मौत हो गई। मौत इतनी आसानी से नहीं आती, लंबा प्रोसेस है जी। मौत से पहले फरिश्ते आ जाते हैं। चाहे तुम अच्छे आदमी हो, बैठे हुए हो, तुमको भी अगर मौत आनी है तो तुम पहले फरिश्तों को देखने लग जाओगे, लेकिन बता नहीं सकते किसी को। जी। मौत से थोड़ी देर पहले फरिश्ते करीब आ जाते हैं। पहले जमात फरिश्तों की आती है, फिर मलकुल मौत आते हैं। जी। मलकुल मौत उन फरिश्तों के बीच आते हैं। जैसे ही ये मरने वाला आदमी मलकुल मौत को देख लेता है, फिर उसके जिस्म में कपकपी तारी हो जाती है। आए है। और ऐसी कपकपी तारी होती है कि कभी पेशाब निकल जाता है, कभी पखाना निकल जाता है। अल्लाह। अक्सर देखना मरने वालों की नजासत निकल जाती है। मलकुल मौत को वो बहुत करीब से देखता है और उनकी दो शक्लें हैं। एक बहुत भयानक शक्ल है, उसको देखना ही अजाब है, और एक बहुत खूबसूरत शक्ल है, उनको देखना ही रहमत है। वो नेक बंदों की रूह निकालने के लिए जब जाते हैं तो खूबसूरत शक्ल में जाते हैं, और जब गुनहगारों की रूह निकालने जाते हैं तो भयानक शक्ल में जाते हैं। अल्लाह। और उनको देखते ही मरने वाले का जिस्म पीला पड़ जाता है, पेशानी उखड़ जाती, आंखें फटी रह जाती, और फिर खरखरा आने लग जाता है, यानी खरखर की आवाज तेज हो जाती है। वो बोलना चाहता है अपने पास वालों को, लेकिन बोल नहीं सकता, जी। बंद हो जाता है। ये वो वक्त है जब उसके तौबा का दरवाजा भी बंद हो जाता है। अब अगर फरिश्तों को देखकर कोई तौबा भी कर लिया, ईमान लाया, तो उसका ईमान कबूल नहीं। उस वक्त से पहले पहले तक जो भी ईमान लाया या तौबा किया, उसकी तौबा कबूल है। लेकिन मौत का खरखरा आ गया और फरिश्तों को देख लिया, उसके बाद बहुत सारे काफिर भी पुकारेंगे कि हम ईमान लाते हैं अल्लाह पर, नहीं, अब ईमान कबूल नहीं होगा। जी। मौत इतनी आसानी से नहीं आती, इसका प्रोसेस है। फरिश्ते आते हैं, मलकुल मौत आते हैं, फिर उसके बाद उसको घूर कर देखते हैं, फिर उसको चित लिटा दिया जाता है, या जिस हालत में भी है वो गिर जाता है। खड़ा है तो गिरता है, बैठा है तो गिरता है, मौत आने से पहले लुढ़क जाता है। ये जरूरी भी नहीं है कि आज मैं अपने आप को संभाल कर बैठा हूं। अगर मेरी मौत आनी है, इसी कुर्सी से गिर जाऊं, इसी जगह से हम गिर जाएंगे। और उसके बाद मलकुल मौत रूह खींचना शुरू करते हैं, पैरों के नाखूनों से लेकर, हाथों के नाखूनों से लेकर, उसके जिस्म के हर हिस्से से लेकर नाक तक खींचते हुए लाते हैं। और उसके बाद जब पूरी रूह निकल जाती है, वो लेकर के चलते रहते हैं और मुर्दा उनको जाते हुए देखता रहता है। आंखें सबसे लास्ट में खुली रहती, किसी भी मरने वाले की आंखें बंद नहीं रहती, खुली रहती, वो देखता रहता है। इसीलिए हदीस पाक में है जब किसी की रूह निकल जाए तो सबसे पहले तुम उसकी आंखें बंद कर दो। हमें बंद करना होता है, और उसके बाद मुंह भी खुला रह जाता है, मुंह ओपन रह जाता है। फरमाया गया मुंह को दबाकर बंद कर दो। ये सब निशानियां हैं मेरे अजीजों मौत की, सख्तियों की। आपको पता है जब रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वफात आई, अल्लाहु अकबर, नज़ा का आलम इतना सख्त था कि बार बार हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरे पानी के मटके उंडेल दिए जा रहे थे। 3-3 मटके हुजूर पर उंडेल दिए गए मौत से पहले, और हुजूर उसके बाद थोड़ा आराम महसूस करते और फिर शिद्दत का बुखार। और वो आखिरी वक्त था जब हजरत फातिमा आपके पास आई थी, हुजूर ने उनके कान में बता दिया, वो रोने लग गई। क्या कहा था हजरत फातिमा कहती हैं, हुजूर ने फरमाया है फातिमा अब मैं जा रहा हूं, मेरा आखिरी वक्त है।
پھر ایک دوسرے کان میں ان سے کہا میرے خاندان میں سے سب سے پہلے تم مجھ سے ملنے والی. آج یوم فاطمہ بھی ہے, سیدہ کائنات کا آج یوم وصال ہے, 4 رمضان المبارک. تو رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ کے سینے سے سر لگا کر لیٹے ہوئے تھے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں سنو, مجھے پتہ ہی نہیں تھا. حضور حضرت عائشہ سے زیادہ محبت کرتے تھے, اسی لیے آخر وقت میں حضرت عائشہ کے ہی حجرے میں رہنے لگے, باقی دوسری بیویوں کے نہیں جاتے. حضرت عائشہ کہتی میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کبھی مسواک دے رہی, کبھی پانی کے چھڑکاؤ کر رہی. تھوڑی دیر کے بعد حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم لیٹے لیٹے اسی طرح رہ گئے. حضرت عائشہ کہتی ہے میرے سینے پر حضور کا سر تھا, وہ اتنا بھاری ہو گیا مجھے لگتا تھا کہ میری پسلیاں ٹوٹ جائیں گی. یہ حضرت عائشہ کہتی ہے مجھے ایسا لگتا تھا کہ میری پسلیاں ٹوٹ جائیں گی. ہوا کیا تھا؟ حضرت عائشہ فرماتی ہیں دروازے پر جبرائیل امین آئے, روح نکلنے سے پہلے کی بات ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں حضور کے پاس جبرائیل آخری بار آئے, وہ غمگین حالت میں آئے یا جس حالت میں ہو. حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ, دروازے پر موت کا فرشتہ کھڑا ہے, آپ کی اجازت چاہتا ہے, اگر آپ اجازت دے دیں تو آئے گا اور آپ کی روح پاک کو اللہ کے حضور لے جائے گا. اور یا رسول اللہ, آج سے پہلے اس فرشتے نے کسی سے اجازت نہیں لی اور قیامت تک کسی کی روح نکالنے کے لیے وہ اجازت لے گا بھی نہیں. یہ صرف رسول پاک کی خصوصیت تھی. حضور نے فرمایا آنے دو. ملک الموت آئے اور جب حضور کی اجازت سے روح نکالی تو حضرت عائشہ کہتی ہیں اتنا بھاری ہو گیا تھا سر کہ مجھے لگتا تھا کہ میری پسلیاں ٹوٹ جائیں گی سینے کی. اور اس کے بعد حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں نے حضور کے سر مبارک کو نیچے کی طرف کیا, مجھے پتا بھی نہیں تھا کہ حضور کا انتقال ہوا. میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے باتیں کرنے میں مصروف تھی, اسی میں حضرت ابو بکر صدیق حجرے میں آئے. پوچھا عائشہ کیا حال ہے حضور کا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا حضرت ابو بکر نے اور پیشانی مبارکہ پر ہاتھ رکھا تو وہ بہت ٹھنڈی تھی. ماتھے کو بوسہ دیا اور ایک آہ بھری اور ایک جملہ کہا تھا یا رسول اللہ, ایک بار موت آنی تھی وہ آپ پر آ گئی, اب موت کی سختی اللہ دوبارہ کبھی آپ کو نہیں عطا کرے گا. موت کی سختی کیونکہ حضور کو انہوں نے دیکھا تھا, کئی دنوں سے تکلیف تھی, 13 دن تک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف تھی, 13 دن تک. حضرت ابو بکر کہتے یا رسول اللہ, اب موت کی سختی دوبارہ کبھی نہیں آئے گی, جو اللہ کا وعدہ تھا وہ پورا ہو گیا. پورا کھل کر کے رو بھی نہیں پا رہے تھے ابو بکر صدیق اور اپنے اندر دبا بھی نہیں پا رہے تھے. موت کی سختی انہوں نے دیکھا اور اس کے بعد کہا اے عائشہ کیا دیکھ رہی ہو, اللہ کے رسول ہم سے رخصت ہو چکے ہیں. اللہ. پھر انہوں نے آ کر مسجد میں اعلان کیا اے لوگو, اللہ کے نبی کا انتقال ہو چکا. اب مجھے یہاں یہ بتانا ہے اگر موت سے کوئی بچ سکتا تھا تو سب سے پہلا نمبر تو رسول اللہ کا ہونا چاہیے تھا, کیونکہ اللہ کے سب سے محبوب نبی وہی ہیں. جب رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو بھی موت آئی تو میاں ہمارا اور تمہارا شمار نہیں, چاہے 100 سال زندگی مل جائے لیکن مرنا ضروری ہے. بہرحال یہ باتیں بڑی طویل ہو جائیں گی. موت کا تذکرہ اس لیے بھی میں زیادہ کرتا ہوں کہ حدیث پاک میں ہے مومنوں کو یہ تذکرہ کرو تاکہ ان کو گناہوں سے نفرت پیدا ہو جائے اور آخرت کے سفر کی تیاری وہ شروع کریں. اللہ کریم ہم سب کو دنیاوی خرافات سے محفوظ فرمائے, دنیا کی لذتوں سے اور یہ فانی خرافات میں مبتلا ہو کر آخرت بھولنے سے اللہ ہماری زیادہ ہو سکے, جتنا زیادہ ہو سکے آپ کو موت کی, قبر کی, حشر کی یہی باتیں بتاتا رہو تاکہ ہم اپنی موت کو یاد کرتے رہیں اور گناہوں سے بچتے رہیں. آج ہر ایک سے دوسرا انسان گنہگار ہے, اتنی خطائیں اتنے گناہ کر رہا ہے. یہ تو سب گنہگار ہے لیکن کچھ زیادہ ہی گناہ کی طرف لوگ لگے ہوئے ہیں میرے عزیز. سوچے ذرا, نمازوں سے دور ہم پر فرض ہے خدا کا قرض, نمازیں چھوڑ رہے ہیں یار. ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے مجھے, دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے مجھے کہ ہم جان بوجھ کے نماز چھوڑیں گے تو ہمارا کیا بنے گا؟ وہ نماز جو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, تو پھر ہماری کیا اوقات ہے کہ ہم نماز چھوڑیں؟ امام حسین کے سجدوں کو بھول گئے آپ لوگ جو نمازیں نہیں پڑھتے ہیں. ان سے کہہ رہا ہوں یار آج سچی توبہ کر لو اور نمازوں سے دل لگا لو یار. انشاءاللہ خیر و برکت چاہتے ہو, رزق میں برکت چاہتے ہو, خوشحالی چاہتے ہو تو نمازوں سے دل لگا لو. ماں باپ کی عزت کر لو, کبھی کسی کا دل مت دکھاؤ, اپنا حسن و اخلاق اچھا بنا کر رکھو, اپنے اندر عاجزی پیدا کر لو. انشاءاللہ باہر آئیں گے زندگی میں. اللہ کی رضا کے لیے ویڈیو کو آگے شیئر کریں, نہ جانے کس کس کے دل میں اتر جائے میری بات. اللہ حافظ, السلام علیکم.